अस्सलाम वालेकुम। हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, सियासी मौसम ने तूफान मचा रखा है। जैसे जैसे गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है वैसे वैसे सियासी मौसम की हिद्दत भी बढ़ती जा रही है। गर्मी की शिद्दत की वजह से आंधी और बारिशों ने तबाही मचा रखी है, उसी तरह सियासी मौसम ने भी अत मचा रखी है। सियासत की आंधी के वो झक्कड़ चल रहे हैं कि पूरी की पूरी पार्टियां मलियामेट हो रही हैं और छोटे मोटे सियासी ग्रुप्स और इत्तेहाद हवा में उड़ते फिरते नजर आते हैं। गुज़श्ता दिनों से चलने वाली सियासी आंधी जो अभी तक जारी है उसमें इधर के सियासतदान उछलकर उधर जा पड़े हैं और उधर के इधर आन गिरे हैं। कुछ सियासतदानों ने मौजूदा तूफान के पेश नजर किसी बड़े दरख्त की ओट में पनाह ले रखी है और कुछ घर के अंदर दुबक कर बैठ गए हैं, जबकि कई एक ने किसी पिल्लर को मजबूती से पकड़ रखा है। मगर बाज जगह आंधी का बगोला इतना शदीद था कि वो सियासी रहनुमाओं को उनके पिल्लर समेत उखाड़ कर ले गया और एक देव कामद बरगद के दरख्त के कदमों में जा रख दिया। ताहम अब सियासी आंधी कदरे थम चुकी है, हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी है, गर्द छटना शुरू हो गई है और अब अंदाजा लगाया जा सकता है कि कौन सा सियासतदान इस आंधी में कहां जा गिरा और कौन सा कहां जा छुपा। सियासी मौसम बेहतर होते ही सभी मजबूत और महफूज सियासी पनाहगाहों में जाने का प्रोग्राम बना चुके, मगर सियासी मौसम के मजीद खराब होने की पेशन गोई अभी भी हो रही है, क्योंकि आमदा इंतखाबात को लेकर अभी भी गैर यकीनी पाई जाती है कि आया मौजूदा हुकूमत वक्त पर इंतखाबात करवाएगी या फिर साल 6 महीने आगे ले जाएगी। इंतखाबात को लेकर पीडीएम जमातें खास करके नून लीग तकाजा करती थी कि पहले लेवल प्लेइंग फील्ड होगी फिर इंतखाबात होंगे। अब चूंकि लेवल प्लेइंग फील्ड के चक्कर में तहरीक इंसाफ को कॉर्नर्ड कर दिया गया है तो चांसेस पैदा हो चुके हैं कि वक्त पर इंतखाबात हो जाएं, मगर इलेक्शन को लेकर कुछ हल्के दावा कर रहे हैं कि हनूज दिल्ली दूर अस्त वाला मामला है। मगर गुज़श्ता 14 माह से मुल्क की सियासत में जो अदम इस्तेहकाम आ चुका है उसने मुल्क की मुस्तकबिल दाव पर लगा दिया हुआ है, जबकि सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मुआशी दिवालिया निकलने की बातें भी हो रही हैं। गुज़श्ता 75 बरसों में इस कौम को सियासतदानों ने वादों के सिवा कुछ नहीं दिया। हर सियासी जमात और हर नई आने वाली हुकूमत कौम को नारों और वादों पर तरखाती रही है। अब एक मरतबा फिर एक नई सियासत नए मंशूर और नए विजन के साथ मुल्क की सियासत के उफक पर जन्म ले चुकी है, मगर सवाल वही है कि क्या अवाम के मसाइल हल होंगे और उन्हें कोई रिलीफ मिलेगा या फकत वादे और नारों से ही उनको टरखाया जाएगा, यही उनके नसीब में होंगे। इस पर हमने दावत दी है, हमारे साथ मौजूद हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, सीनियर रहनुमा है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के। सर बहुत शुक्रिया, आपने हैशटैग सियासत को वक्त दिया। चौहान साहब ये फरमाइएगा, ये जो आप गए हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान में एक नए विजन और मंशूर के साथ, और जो आपके साथ दीगर मुनहरिफ अरकान गए हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के, ये गए हैं, ये इत्तेफाक है या फिर कोई सलाह मशवरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला तो आप अपना ग्रामेटिकली जो है वो जुमला दुरुस्त कर लो कि मुनहरिफ नहीं, साबका अरकान आप कह सकते हैं। ठीक है, ये कोई नौजुबिल्लाह मादअल्लाह कोई दीन नहीं है, कोई इस्लाम नहीं है कि जिससे कोई इनहराफ किया गया हो। हाँ, मुनहरिफ का वहां पर फार्मूला लग जाता है कि जब कोई सिटिंग एमएनए एमपीए या सेनेटर जब वो अपनी पार्टी जिस टिकट से वो मुंतखब हुआ होता है अगर वो छोड़ के दूसरे ग्रुप पे बैठ जाए तो देन यू कैन से कि मुनहरिफ। अदरवाइज जो है ना ये साबका का लफ्ज आप यूज कर सकते हैं। That doesn't suit on you, लेकिन there are so many examples that I can give right now कि जो ज़ाहिर है कि मुनहरिफ की कैटेगरी में आता है, लेकिन चले let's continue with that. मैंने ग्रामेटिकली मैंने क्या फिक्रा दुरुस्त कर दी। दूसरी चीज, अच्छा तो ये कहते हैं ना कुछ भी रहा औखियां कुछ गल विच गम दा तोख भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ सन बरंदा शौक भी सी। असल मसला ये है कि पार्टी चेयरमैन ने, पार्टी लीडर ने 9 मई को पार्टी का जो त्यारा था उसकी जो उड़ान थी उसको जमीन की तरफ करके ऐसा जमीन पे मारा कि कोई बंदा अब हिल ही नहीं सकता वहां से। सारे जख्मी, बेहाल, बदहाल, हजारों खानदान तबाह है, हजारों खानदानों की माएँ, बहनें, बेटियां, बच्चे, जवान, बुजुर्ग जेलों में है, पूरा खानदान खज्जल हो रहा है। पूरी जो पॉलिटिकल टीम थी वो सारे के सारे जनाब इंतहा दर्जे के ट्रीजन, हाई ट्रीजन किस्म के जनाब केसेस, जीएचक्यू के ऊपर हमला, आईएसआई के दफ्तर पे हमला,
کمانڈر ہاؤس پہ حملہ، جناب ایئر بیس میں والی پہ حملہ، فلان جگہ پہ حملہ، وہ ایسے کیسز کے اندر جو ہے نا ان کو انوالو کر دیا پارٹی چیئرمین کی پالیسیز کی وجہ سے کہ وہ بندہ نہ ادھر کا رہا نہ وہ ادھر کا رہا. لیکن جو لوگ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے تھے، جن کو اللہ پاک نے صلاحیت دی ہے، جو 5 سال 10 سال سے لے کے 30 35 سال سے ایک منسٹر کی حیثیت سے، ایم این اے کی حیثیت سے، ایم پی اے کی حیثیت سے، سینٹر کی حیثیت سے پاکستان کی خدمت کر رہے تھے، انہوں نے اپنی خدمت کو جاری اور ساری رکھنے کے لیے یہ رستہ تلاش کیا کہ ایک ایسی پارٹی بنائی جائے جہاں پہ ٹکراؤ کی پالیسی نہ ہو، جہاں پہ نفرت کی پالیسی نہ ہو، جہاں پہ دوسری پولیٹیکل پارٹی سے بھی ٹکراؤ نہ ہو، ریاستی اداروں سے بھی ٹکراؤ نہ ہو، فوج سے بھی ٹکراؤ نہ ہو، عدلیہ سے بھی ٹکراؤ نہ ہو، اور ریاست کے ساتھ بھی ٹکراؤ نہ ہو. وہاں پہ تعمیر ہو، ترقی ہو، استحکام ہو، ٹالرنس ہو، برداشت ہو، دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کی سوورینٹی اور اس کی بقا کے جو ایشوز ہیں. لیکن آپ کی بات بالکل درست ہے، ٹھیک ہے کہ ہم ظاہر کے استحکام پاکستان کے قیام پہ بھی بات کریں گے، لیکن یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین تھے وہ یہ سارا کچھ انسٹیگیٹ کرتے رہے ہیں اپنے کارکنان میں، ان کو یہ تعلیم دے رہے ہیں، اور تبھی یہ نوبت آن پہنچی 9 مئی والی. آپ مجھے ایک چیز بتائیں کہ 16 سال سے ہر قسم کی قربانی، ہر قسم کے پرچے، ہر قسم کی مار، ہر قسم کی سیاسی مخالفوں کی جناب چیرہ دستیاں، ان کی زبردستیاں، ان کے ظلم، ان کے جبر برداشت کیے. میں اپنی اگر بات کروں، ہم نے پچھلے 1.25 سال میں 10 پرچے، 2 حملے، آپ کی جناب 16 دن جیل، ہر قسم کی حوالات، مار دھاڑ، خاندان تباہ پچھلے 16 سالوں میں جو یہ کر سکتے تھے. تو بھئی سیاسی جنگ اگر رہتی اور مخالف حکومت کے ساتھ اگر یہ سٹرگل ہوتی اور وہ اگر ہمیں تھوڑا سا پریشرائز کرتے یا زیادہ پریشرائز کرتے، جیلوں میں ڈالتے، ہر چیز قسم برداشت ہو سکتی تھی. لیکن جب آپ نے ریاست اور فوج کے ساتھ ٹکرا دیا اور فوج کی تنصیبات کے اوپر حملے کروا دیے کہ جو انڈین را اور لیکن فیصل حسین صاحب، آپ ان کی پارٹی میں رہے ہیں، آپ ان کی پارٹی میں ایک پرومیننٹ فیس رہے ہیں، آپ ظاہر صوبائی وزیر رہے ہیں، مجھے بتائیں کہ یہ نوبت آئی کیسے کہ انہوں نے جو پارٹی چیئرمین ہے وہ اس نہج پہ پہنچے، کیوں اور کیسے کر کے؟ پچھلے 22 دنوں میں یہ راس لیلا جناب میں 42ویں دفعہ آپ کو سناؤں گا. میں 41 دفعہ سنا چکا ہوں ٹاک شو میں اور 2 پریس کانفرنس میں. ساری چیزیں ساری دنیا کو پتا ہے کہ کس طریقے سے انتقام کی، غصے کی اور نفرت کی سیاست وہ غالب آئی پارٹی چیئرمین کے اوپر. اور آج دیکھنا، آج انہوں نے بیان دیا ہے جی کہ میری پیٹھ، میں نے کسی سے غداری نہیں کی، میرے ساتھ جنرل باجوہ نے غداری کی، میری پیٹھ پہ چھڑا گھونپا. اب مجھے ایک چیز بتائیں، پارلیمانی سسٹم ہے، پارلیمانی جمہوریت ہے، جب 176 ارکان نے اکٹھے ہو کے عدم اعتماد کر دی، جب عدم اعتماد ہو گئی تو اس کے اوپر برداشت کر لیں. آپ اس کو ایک سیاسی طریقے سے چلتے، اللہ نے آپ کو اتنی شہرت عزت دے دی، وہ فیکٹرز بھی کیا تھے وہ بھی کسی وقت کسی اور ٹائم پہ جو ہے ڈسکس کریں گے کہ وہ کون سے انڈیجینئس اور ایکسیجینئس فیکٹر تھے کہ جنہوں نے فیبری کے مہینے میں ہم زمین کی گہرائی میں تھے ذلت اور رسوائی کی پارٹی، اور فیبری کے مہینے میں آسمان تک پہنچ گئی. تو آپ اس کو پیسفلی اچھے طریقے سے پولیٹیکل موو کے ساتھ چلتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ آپ پارٹی میں رہے ہیں، یو نو مور دین اس. مجھے یہ بتائیں کہ اتنی اچھی اچھی باتیں آپ ظاہر ہے کہ آپ نے ٹی وی پر آ کر کہی ہیں، خان صاحب کو مشورے بھی دیے ہیں، یہ مشورے کبھی خان صاحب کو آپ نے ویسے دیے ہیں؟ اگر آپ نے دیے ہیں تو پھر ان کو یہ الٹی پٹی کون پڑھا رہا تھا؟ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے جتنی میری ریچ اور میری رینج تھی، جتنی انہوں نے مجھے حیثیت اور اہمیت دی ہوئی تھی، میں نے اس میں پوری کوشش کی کہ ان کو میں سمجھاؤں کہ فوج کے ساتھ، آئی ایس آئی کے ساتھ، ریاستی اداروں کے ساتھ، ریاست کے ساتھ ٹکراؤ مت کریں. آپ اپنی ساری جدوجہد پولیٹیکل رکھیں، آپ پی ڈی ایم کے خلاف کریں، آپ حکومت کے خلاف کریں. لیکن انہوں نے نہیں سمجھا. اب جنہوں نے سمجھانا تھا، یہ بڑی ایک لمبی داستان ہے، پبلک کو کنہوں نے سمجھانا تھا؟ میں چاہ رہی ہوں نا کہ وی جسٹ نیڈ ٹو ڈگ آؤٹ، کیونکہ ظاہر ہے جس پارٹی میں آپ ابھی ایگزسٹ کرتے ہیں استحکام پاکستان، اس میں فواد چودھری صاحب بھی ایگزسٹ کرتے ہیں، اور فیصل واؤڈا نے آن ریکارڈ پریس کانفرنسز میں، محمود مولوی صاحب نے ہمارے پروگرام میں بھی کہا کہ آستین کے سانپ ہیں. فیصل واؤڈا صاحب کہتے رہے ارد گرد کے لوگ ہیں. اب میں کیا ڈسکس کروں کہ پرویز لائی صاحب کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی اس میں انہوں نے کہا کہ یہ پہلے پکڑے جاتے فواد صاحب تو شاید اسمبلی بھی نہ ٹوٹتی. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی فواد صاحب ان آستینوں کے سانپ میں سے ایک ہے؟ یہ تو آپ ان سے پوچھیں، لیکن جو چیزیں نظر آتی ہیں وہ ساری دنیا دیکھ رہی تھی نا. پچھلے 1.25 سال میں اپریل سے لے کے مئی، اپریل 2022 سے لے کے 9 مئی 2023 تک
جتنی 5 سے 10 فوٹیج چلتی تھی بنی گالا کی اور پھر زمان پارک کی، اور اسپیشلی آخری 10 مہینے جو زمان پارک کی چلتی تھی، اس پہ کن لوگوں کی تصویریں ہوتی تھی، کون میٹنگز کے اندر بیٹھا ہوتا تھا، صحافیوں کی، کون کمیٹی کی، کون گروپ کی، وہ آپ خود زیادہ اچھے طریقے سے جانتی ہے نا ساروں کو، تو ان کا زیادہ فرض بنتا تھا کہ وہ یہ چیز سمجھاتے، لیکن اگر انہوں نے نہیں سمجھایا تو یہ آپ ان سے سوال پوچھیں. میں نے تو اپنے تئی آخری جو 13 دن تھے یا 9 دن تھے آخری، اس میں میں نے 2 مووز تھی جی ایس کیو کی طرف جناب جانے کی، میں نے وہ ناکام کی، میں نے اپنا حق ادا کیا. اس سے پہلے میں دامے درمے سکھنے پارٹی کے اندر سمجھاتا رہا کہ یہ والی اسٹریٹجی ٹھیک نہیں ہے. میں نے زلفی بخاری کو جیل کے اندر، جو جیل برو تحریک میں ہم 8 دن اکٹھے رہے، وہاں پہ میں نے سمجھایا کہ نکلنے کے بعد ابھی آپ کو پرابلم نہیں ہے فواد صاحب کے آپ کی سیم پارٹی میں سیم پلیٹ فارم پہ موجود ہونے سے؟ مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، میں تو اپنی سوچ اور اپنی آئیڈیالوجی کے تحت اس پارٹی کے اندر ہوں. ٹھیک ہے، آپ ان سے سوال پوچھ لیں. اچھا آپ کو ویسے ظاہر ہے کہ آپ اتنے بڑے سیاستدان ہیں، آپ نے نشیب و فراز بھی دیکھے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو نام سامنے آئے ہیں آپ کی پارٹی میں، بہت سارے لوگ سامنے والی پارٹی سے اٹھ کر یہاں پر آئے ہیں، یہ ٹکنے والے ہیں یا یہ موسم کے ساتھ چلے جائیں گے؟ دیکھو بات یہ نہیں ہے، آپ کا قائد-اعظم رحمۃ اللہ علیہ کانگریس میں تھے، کانگریس سے جو ہے نا وہ آپ کے مسلم لیگ میں آگے تھے. آپ کی تحریک پاکستان کے اندر جو ہے نا جنہوں نے تحریک پاکستان میں پاکستان بنایا تھا مسلم لیگ کی قیادت، ان میں سے جناب 90% لوگوں نے جناب کانگریس سے یونینسٹ پارٹی سے مسلم لیگ. یہ چیزیں نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ کا آبجیکٹو کیا ہے، آپ کی آئیڈیالوجی کیا ہے، آپ کیا چیز لنگ کرنے کے بعد آپ کسی دوسرے پلیٹ فارم پہ آئے ہیں. ہم نے یہ لنگ کیا کہ ریاست کے ساتھ ٹکراؤ، نفرت کی سیاست اور جناب فساد کی سیاست. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول اقدس ہے کہ فساد فی الارض کفر سے بدتر ہے. بالکل بے شک. اور جتنے اولیاء ہیں، جتنے صحابہ اکرام ہیں، اہل بیت ہے، سب کا یہ قول ہے. اچھا سر مجھے یہ فرمائیں، راہ راست پہ، جی سر، راہ راست پہ لانے کی بھی بات ہے نا دین میں، آپ بھی ذرا جی میری پوری بات سنیں. فساد فی الارض جو ہے وہ کفر سے بدتر ہے. اب پچھلے 1 سال سے مسلسل فساد فی الارض، مسلسل فساد فی الارض، مسلسل فساد فی الارض، اور اینڈ میں 9 مئی کا جو فساد فی الارض ہوا، اس نے پاکستان کی بنیادیں ہلا دی. تو ہم لوگوں نے یہ سیکھا کہ ہم نے پاکستان کے اندر فساد فی الارض نہیں کرنا. ٹھیک ہے، آپ نے اس لیے استحکام پاکستان پارٹی چوز کی ہے. ٹھیک ہے، مجھے فیاض صاحب میرے 2 کوسچن ہیں کوئکلی. ایک تو مجھے چاہیے ایک کامنٹ آپ کا کہ پارٹی میں ظاہر ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے کہا کہ اور بھی دیگر لوگ شامل ہوں گے، تو اس میں بزدار صاحب کا کوئی چانس ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب لسٹ میں ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر قسم کا پولیٹیشین آ سکتا ہے. اچھا، یعنی چانسز ہیں ان کے؟ سنیں، ہر پولیٹیشین کا لیگل رائٹ ہے کہ اگر وہ ایم این اے ایم پی اے کسی پارٹی ٹکٹ سے منتخب ہوا ہے تو پھر تو وہ پابند ہے 5 سال کے لیے اس پارٹی کا. صحیح. ادروائز وہ اگر نہیں الیکٹڈ ہے یا وہ آزاد ہے تو وہ جس مرضی پارٹی میں جائے. ٹھیک ہے، جہانگیر ترین صاحب لندن میں نواز شریف صاحب سے ملاقات کریں گے؟ دیکھیں جہانگیر ترین صاحب آصف زرداری صاحب سے بھی ملاقات کریں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی کریں گے، ایم کیو ایم سے بھی کریں گے، نواز شریف صاحب سے بھی کر لیں گے. ہم تو بھائی جی، ہم تو پی ٹی آئی نہیں ہے کہ ہم یہ طے کر لیں کہ ہم نے کسی کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں ہے. تو آپ پنجاب میں کس کے ساتھ الحاق کرنے جا رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے ساتھ چانسز ہے؟ اممیچور اور وقت سے پہلے کی باتیں ہیں. ابھی تو ہم اپنی پارٹی کو مستحکم کر رہے ہیں. پارٹی کے اندر ابھی دوسری اور تیسری لاٹ آئے گی تو آپ بھی حیران ہوں گے اور بہت سے پولیٹیکل حلقے بھی حیران ہوں گے اور میڈیا کے حلقے بھی حیران ہوں گے. ابھی بڑی لاٹ آنی ہے اس پارٹی کے اندر اور انشاءاللہ ایک اچھی مضبوط اور مربوط پارٹی ایک اور جماعت بھی آپ کے مقابلے میں، آپ کے ساتھ ایک اور جماعت کے جنم لینے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. ایسی کوئی باتیں ہیں، کوئی تصدیق ہے؟ کون سی جماعت؟ سب وہ ضروری تو نہیں کہ ایک ہی کنگز پارٹی ہو، 2 کنگز پارٹیز بھی تو ہو سکتی ہیں. آپ بتائیں نا کون سی؟ نہیں پرویز خٹک صاحب ایکٹیو ہیں، ظاہر ہے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید وہاں سے بھی کچھ ہوا چلے. دیکھیں پرویز خٹک صاحب ماشاءاللہ بڑے سمجھدار اور بڑے پرانے پولیٹیشین ہیں، اچھی پوسٹوں پہ رہے ہیں، انہیں تجربہ ہے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ وہ استحکام پاکستان پارٹی میں آئیں گے. اچھا، یعنی امید ہے، امید کے ساتھ چانسز بھی ہوتے ہیں نا، چانسز ہیں یعنی؟ مجھے امید ہے اسد کیسر صاحب بھی آئیں گے، اسد عمر صاحب بھی آئیں گے، سب دوست آئیں گے. اچھا چلے، مجھے فیض الحسن چوہان صاحب یہ بات بتا دیں کہ الیکشن کی باتیں ہو رہی ہیں اور اگر اکتوبر میں الیکشن ہوتے ہیں تو استحکام پاکستان کہاں کھڑی ہے، کس جماعت کے ساتھ کھڑی ہے؟
तो भाई हम तो सबसे पहली बात ये है कि अपने आप को अगले 2-3 महीनों में ऑर्गेनाइज करेंगे और फिर उसके बाद जो हालात वाक़यात होंगे पूरे सिंध में, हैदराबाद, सिंध में, केपीके में, पंजाब में हम भरपूर तरीके से इलेक्शन के कंटेस्ट करेंगे। सबसे पहले तो हम अपनी पूरी तंजीम और अपना मैनिफेस्टो जहांगीर तरीन साहब नाअहली से निकल आएंगे तब तक? जहांगीर तरीन साहब नाअहली से निकले या ना निकले, ठीक, उनकी जो हम्बल और पोलाइट पर्सनैलिटी है उसके तहत इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी भी एक हम्बल तरीके से, एक पोलाइट तरीके से जो है वो पाकिस्तान की सियासत में एक नरमी की, तो पंजाब में हम देख रहे हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान को, इस्तेहकाम पाकिस्तान की जनाब सियासत करेंगे। और मेरी ये जो फॉर्सी है कि पंजाब के अंदर जो हुकूमत है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की इंशाल्लाह होगी। ठीक है, यानी आपने तय कर लिया, तो मुझे बताएं कि कोई नाम भी होगा वजीर आला के लिए? ये बात से पहले है यार। नहीं सर, आपको मिनिस्ट्री तो मिल जाएगी पंजाब में, ये तो मुझे मालूम है, लेकिन वजीर आला का नाम भी तो होगा ना। अल्लाह पाक की जात बेहतर जानती है, नीयत नेक है, हमने पाकिस्तान की तामीर, तरक्की और इस्तेहकाम के लिए जद्दोजहद करनी है, अल्लाह पाक रास्ते खोलेगा। अगर आप पंजाब में हुकूमत बनाने के लास्टली पूछ रही हूँ, तो नून लीग को आप अपोजिशन में देख रहे हैं? नहीं, साथ देख रहे हैं? नहीं भी पॉसिबल। ठीक है, फैजुल हसन चौहान साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया। नाज़रीन, फैजुल हसन चौहान साहब ने बड़ी दिलचस्प बातें की हैं और बताया कि कौन कौन मजीद पार्टी में शामिल हो सकता है। मैं अपना पैनल आपको इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ, ब्रेक के बाद वो हमें ज्वाइन कर लेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे सरदार जुल्फ़िकार अली खोसा साहब, सीनियर सियासतदान है। इनके साथ साथ JUI फे से सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं और गुफ्तगू कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक। सरदार जुल्फ़िकार अली खोसा साहब, मैं आपसे पहले सवाल करना चाहूँगी, आप इतने बहादुर किस्म के सियासतदान रहे हैं, आपने नशेब व फराज देखे हैं, ज़ीरक सियासतदान रहे हैं, कभी आपने मुल्क के ये हालात देखे थे सियासत में जो आज हुए हैं कि कहीं किसी को माइनस किया जा रहा है, कहीं किसी को कोऑर्डिनेट किया जा रहा है? अगर किया जा रहा है तो वो उसकी नौबत क्यों आई है? और जो हालात सियासत के हो गए हैं, इससे पहले कभी ऐसा था? जी नहीं, मैंने ऐसे हालात अपने इस 62-65 साल सियासत में नहीं देखे हैं। एक इंटरव्यू में पहले भी कह चुका हूं कि ये नशेब व फराज तो हर किसी की सियासत में आते रहे हैं और सियासतदानों के तनाज़ात भी उठते रहे हैं, कभी सिविल ब्यूरोक्रेसी से, कभी एस्टैब्लिशमेंट जो कही जाती है। लेकिन मैं उस वक्त भी कह रहा था और आज भी मैं वही दोहराना चाहूँगा आपके सामने कि इसका इलाज ये नहीं है कि आप मुल्क में आग लगा दें और मुल्क में ऐसा माहौल पैदा कर दें कि ऐसा लगता हो जैसे खुदा न खास्ता अल्लाह माफ़ी दे, अल्लाह माफ़ी दे, अल्लाह माफ़ी दे, मेरे वतन को अल्लाह महफूज रखे, जैसे तबाही की तरफ हम जा रहे हैं। और मैं तो तब भी कह रहा था, आज भी कहता हूँ, अगर आपके इख्तलाफात हैं तो मैदान में उतरें, सियासी मैदान में उतरें, मैदान में फैसला हो जाएगा। अवाम ने फैसला करना होता है किसका वो साथ देना चाहते हैं, किसकी पॉलिसी अवाम पसंद करते हैं, किसने क्या खिदमत की है माजी में और आइंदा वो क्या खिदमत करते रहेंगे। ये कोई तरीका नहीं है कि घरों को जला देना, अपने हीरोज़ की जो हमारे लिए अपनी जानें कुर्बान कर चुके हों उनके यादगारों को गिरा देना, उनके खिलाफ बहुत गलत ज़बान इस्तेमाल करना वगैरह वगैरह, ये मैंने आज तक की कभी भी नहीं देखा। सरदार साहब, आप समझते हैं कि इस सिचुएशन में जब चीजें इतनी बिगड़ गई हैं तो इलेक्शन एक हल है? देखिए, इस वक्त इलेक्शन कैसे होगा, मैं तो ये हैरान होता हूँ कि होगा कैसे। आपने बजट तो सुन लिया, हमने भी सुन लिया, सारी कौम ने भी सुन लिया बजट, इतने अरब इस फलानी चीज में दे रहे हैं, इतने अरब फलानी चीज में दे रहे हैं वगैरह वगैरह। इलेक्शन का तो उन्होंने भी कोई जिक्र नहीं किया कि इलेक्शन के लिए क्या रखा है उन्होंने। इलेक्शन इतनी जल्दी हो भी नहीं सकेगा कि अभी तक तो वो सेंसस तो शायद हो गया गालिबन, लेकिन अभी तक उसकी नोटिफिकेशन नहीं हुई है। लोग अभी तक इंतजार में है कि हमारे सेंसस कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद फिर हमारी हल्का बंदी होगी, कई सीटें बढ़ रही हैं, कई सीटें कम की जा रही है वगैरह वगैरह। वो तो सिस्टम सारा रुका हुआ है, तो इलेक्शन होगा कैसे, मैं तो देख नहीं सकता। सही, यानी आप इलेक्शन नहीं देख रहे हैं, लेकिन सेनेटर साहब मुझे बताइएगा, कामरान मुर्तज़ा साहब, के आप ज़ाहिर है कि एक बड़ी जमात हैं, PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान है, उन्होंने कहा कि इलेक्शन के लोग हैं, हम इलेक्शन में जाएंगे, इलेक्शन होंगे, मगर इलेक्शन कब होंगे? तब होंगे जब जरदारी साहब जैसे कि फरमा रहे हैं कि जब वो चाहेंगे इलेक्शन होंगे, या जब PDM चाहेगी तब इलेक्शन होंगे?
ہمارے چاہنے یا نہ چاہنے کی نہیں ہے. ایک صوبے کا یا دو صوبوں کے الیکشنز جو ہے نا وہ کسی اور طرح سے عمران خان صاحب چل رہے تھے اور وہ یقیناً جو ہے نا اس میں اپوز کیا جا سکتا تھا کہ الیکشن جو ہے اس ملک میں ریت رہی ہے کہ وہ الیکشن اکٹھے ہوں یا ایک صوبے کا اثر دوسرے صوبے پہ پڑتا ہے. مگر یہاں پہ ہم اس کو آگے نہیں لے جا سکتے اگر ہم چاہیں بھی. تو نہ تو ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن آگے جائیں اور نہ دستور جو ہے ہمیں پرمٹ کرے گا. اگست کے مہینے میں یا اس سے اگست کے شروع میں یا مڈ میں زیادہ سے زیادہ یہ اسمبلیاں جو ہے نا وہ اپنی مدت پوری کرتے ہوئے ٹوٹ جائیں گی. اگر پہلے شروع کے دنوں میں اگر ایسی بات ہوئی تو وہ صرف اس لیے ہوگی کہ یہ انتظام ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو بجائے 60 دن کے 90 ڈیز مل جائیں تاکہ وہ انتظامات اپنے بہتر طور پہ کر سکیں. ادروائز جو ہے نا وہ ہم بینٹ اپ آنے کی اپنا جو ہے وہ مدت پوری ہوتے ہی جو ہے ہم حکومت چھوڑ جائیں. اچھا وجاہت حسین صاحب کا بیان ظاہر ہے کہ آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا. انہوں نے کہا کہ 6 مہینے آگے بھی جا سکتا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ اکتوبر میں اگر الیکشن کی کال ہے تو اکتوبر میں الیکشن ہو جانے چاہیے؟ آئین کی بھی تھوڑی سی کوئی ساکھ جو ہے وہ برقرار رکھنی چاہیے. دیکھیے آئین کی ساکھ تھوڑی سی نہیں، بالکل اس کو اس کی ٹرو اسپرٹ میں عمل کرنا چاہیے. جب ہم کہتے ہیں کہ جو ہے یہ الیکشن جو ہے نا وہ ایک اسمبلی یا 2 اسمبلی کو توڑ دینا یا اسٹرینجر ان دی اسمبلی جو ہے وہ اس اسمبلیوں کو توڑ دے یا اس کی ایڈوائز پہ یا اس کی انسٹرکشنز پہ توڑی جائے تو وہ غلط ہے. تو اسی طرح ہم کو اسپرٹ کے اوپر جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو اس دستور کے اندر موجود ہے ہم کو اس کے مطابق جانا ہوگا. اکتوبر میں نہیں تو اس سے اگلے مہینے میں الیکشن بن جائیں گے. وہی 60 ڈیز اور 90 ڈیز کا فرق پڑتا ہے. وہ اگر آپ ہفتہ پہلے 4 دن پہلے توڑ دیں گے تو پھر آپ کو جو ہے 60 ڈیز کی بجائے آپ کو نہیں بلکہ کیئر ٹیکرز کو 60 ڈیز کی بجائے 90 ڈیز مل جائیں گے اور یہ ایک انتظام ہو سکتا ہے. باقی اس سے آگے نہیں جایا جائے. یعنی آپ لوگوں کا جو ایک ویژن ہے وہ بڑا کلیئر ہے ٹورڈز الیکشن کے. اگر اکتوبر میں نہیں ہوتے تو وہ نومبر میں ہوں گے. لیکن سردار صاحب ایک بڑا اہم سوال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون ہمیشہ سے یہ کہتی آ رہی ہے کہ جب تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی، جب تک نواز شریف صاحب کی ملک میں واپسی نہیں ہوگی، جاوید لطیف صاحب بارہا کہہ چکے ہیں، تب تک الیکشن نہیں ہوگا. جو ان کی چیف آرگنائزر ہیں مریم نواز صاحبہ وہ بھی یہ بات کر چکی. آپ کو لگتا ہے کہ کسی ایک شخصیت کے ساتھ الیکشن کو مشروط کرنا یہ ٹھیک ہے؟ اور اگر یہ ٹھیک ہے تو کیا یہ وقت پر واپسی ہو جائے گی بڑے میاں صاحب کی اور ہونی چاہیے؟ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کو تو میں کچھ نہیں کہنا چاہتا جی، لیکن ان کے بھائی خود جو اس وقت پرائم منسٹر ہیں اور پنجاب میں بھی انہی کی حکومت ہے. میں جو دیکھ رہا ہوں میں تو یہی دیکھ رہا ہوں کہ انہی کی حکومت ہے. محسن نقوی صاحب ہے وزیر اعلیٰ نگران. پھر یہ جی لیکن دیکھیے نا وہ کیا رہا ہے. وہ وزیر اعلیٰ تو ہیں، وہ تو ٹیمپرری گورنمنٹ کے عارضی گورنمنٹ کے تو ہیں. وہ کیا رہا ہے؟ جو ان کے فنڈز تقسیم کیے جا رہے ہیں، ان کے ممبران کو تقسیم کیے جا رہے ہیں، جو ان کے ممبران نیشنل میں بیٹھے ہیں ان کو بھی دیے جا رہے ہیں، جو ان کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کا بھی سن رہے ہیں. یہ باتیں تو عام ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو عام لوگ کہہ رہے ہیں. دیکھیے کسی شخصیت کا آج پاکستان میں ہونا یا نہ ہونے کوئی بات نہیں ہے. آج وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میاں نواز شریف برطانیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں میٹنگ میں وہ بیچ میں ہوتے ہیں. اب تو یہ جو ٹیکنالوجی آ چکی ہے کسی کا یہاں ہونا یا نہ ہونا اب وہ ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں. وہ عدالت نے ان کو سزا دی ہے. وہ جیل سے اس حالت سے اس وقت کی حکومت اس کی عمران خان کی حکومت تھی، ان کو اجازت دی گئی ہے، وہ علاج کے لیے باہر گئے ہیں. علاج تو ختم ہو چکا ہے لیکن وہ ابھی تک واپس تو نہیں آئے ہیں. اگر آئیں گے تو پھر تو انہوں نے وہیں جانا جہاں سے وہ نکالے گئے تھے. یہ میاں شہباز کا یہ مطالبہ میں تو حیران ہوں. آپ خود پرائم منسٹر بن گئے ہیں، آپ کی بھتیجی بڑی پارٹی کو چلا رہی ہیں اور وہ چیف آرگنائزر بھی وہی ہیں. میاں نواز شریف جو تقریر کرنا چاہیں گے وہ تو لندن میں بیٹھے ہوئے بھی تقریر ہو جاتی ہے. آج تو ان کا یہاں آنا یا نہ آنا کوئی ایسا مسئلہ ہے نہیں. لیکن سردار صاحب جب لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں تو وہ نااہلی ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. دیکھیے جی نااہلی تو عدالت نے کرنی ہے. نہ میاں نواز شریف نہ میں شہباز شریف کر سکیں گے نہ میں کر سکوں گا، کوئی اور نہیں کر سکے گا. وہ تو اگر وہ عدالت میں جاتے اور اس چیز کو چیلنج کیا ہوتا، جیسے مثلا انہوں نے اپنے کیسز اور نیب کے قانون بدل دیا، ان کو بھی کلین چٹ مل گئی، ان کے بیٹے کو بھی کلین چٹ مل گئی. تو اب یہ قانون بدلنے والی صورت تو نہیں رہے گی نا. وہ سزا یافتہ ہیں. اب اس کا اپیل انہوں نے کی ہوتی ہے. اب مجھے نہیں معلوم کہ وہ پیریڈ گزر چکا ہے اپیلوں کا. مجھے نہیں معلوم کہ اب وہ
अपील कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, लेकिन मैं तो ये दोहरा रहा हूँ कि उनका पाकिस्तान में होना या ना होना अब वो ऐसा मसला नहीं रहा। ठीक वो है, तो कैमरे पे बैठे होंगे और बड़ी बड़ी स्क्रीन लगी होंगी और जलसे हो रहे होंगे। बिल्कुल बिल्कुल। टेक्नोलॉजी से ज़ाहिर है कि आप जलसों में तो शिरकत कर सकते हैं, मगर आप मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं बन सकते ना चौथी मरतबा। मैं सेनेटर साहब आपकी तरफ आऊँगी और सवाल मेरा ये है, मैं पहले पूछ लूँ कि मुझे ब्रेक पर तो नहीं जाना, क्योंकि मेरी प्रोडक्शन टीम जो है वो मुसलसल मुझे कान में बता रही होती है कि ब्रेक पर जाने का कह रहे हैं। तो मैं कामरान मुर्तज़ा साहब से सवाल करूँगी। सवाल बड़ा सादा सा है कि क्या नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए जो JUI फे है वो भी मुत्तफिक है कि जब तक वो वापस नहीं आते, उनकी नाअहली नहीं ख़त्म होती, तब तक इलेक्शन नहीं होने चाहिए, या उनका मौक़िफ़ कुछ जुदा है? एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कामरान मुर्तज़ा साहब, फरमाइएगा कि आपको भी ये लगता है, आप लोग भी नून लीग के साथ चूँकि ज़ाहिर है कि PDM का हिस्सा हैं, तो मुत्तफिक है कि जो मरीम नवाज साहिबा फरमा रही हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, वापसी होनी चाहिए, नाअहली ख़त्म होनी चाहिए, उसके बाद इलेक्शन होने चाहिए, इससे आपकी जमात मुत्तफिक है या कुछ जुदा आपकी राय है इससे? देखिए, हम ये समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब को गलत नाअहल किया गया, उनकी नाअहली ख़त्म होनी चाहिए, उनके साथ ज़्यादती हुई है, मगर ये शर्त जो है ना वो शायद आयद करना जो है ये दस्तूर से मावरा हो जाएगा कि जब तक ये नाअहली ख़त्म नहीं होती उस वक्त तक इलेक्शन नहीं होने चाहिए। तो ये मामला मेरा ख्याल है कि दस्तूर से बाहर निकल जाएगा, और जब बाहर निकल जाएगा तो हमको शायद इस बहाने हम तनकीद का शिकार हो जाएं। तो मैं मरियम से ये आखिरी बात पे इत्तफाक नहीं करता, बाकी रिमेनिंग बातों पे मैं इत्तफाक करता हूँ कि उनके वालिद के साथ यकीनन ज़्यादती हुई थी, ये आर्टिकल 17 के ख़िलाफ़ है, वो फ़ैसला ऐसा नहीं होना चाहिए था जैसे मोहतरम सुप्रीम कोर्ट ने दिया, और मैं उसको मुनासिब फ़ैसला नहीं समझता, मगर इसके बावजूद इसको इलेक्शन के साथ मशरूत नहीं करता। ठीक है, लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब, आप लोग जब भी इलेक्शन होंगे, अक्टूबर में होते हैं या नवंबर में होते हैं, आप लोग क्या बयानिया क्या लेकर जाएंगे अवाम पर? क्योंकि जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर हैं और जो पॉलिसीज़ चल रही हैं, इकॉनमी जहाँ पर हमारी स्टैंड करती है, गरीब जिस तरह पिसा हुआ है, आपको लगता है कि आप लोगों को बहैसियत PDM ये वोट्स मिल जाएंगे, अवाम से सिंपैथी मिल जाएगी? देखिए, बात एक तो ये है कि PDM जो है इलेक्शन का इत्तेहाद नहीं है, इंतखाबी इत्तेहाद की सूरत में इसको ना देखिए। फिर ये गवर्नमेंट जो है सिर्फ PDM की नहीं है, इसमें पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी भी शरीक हैं, और ऐसी पार्टियां शरीक हैं जो कि PDM का हिस्सा नहीं थी। तो ये सिर्फ PDM का मामला नहीं है। हम अपना इलेक्शन जो हमने अभी 2 दिन पहले जो है वो इसमें शूरा का हमारा इजलास हुआ है, हमने अपने तौर पर ये फैसला किया है कि इलेक्शन अपना अपना हम लड़ेंगे, और इस अपने अपने इलेक्शन में लोकली जो है सीट एडजस्टमेंट हो सकती है, इसको हम रूल आउट नहीं करते, मगर इलेक्शन सबका अपना अपना होगा। ठीक, यानी आप लोग सीट एडजस्टमेंट पे बात करेंगे, जो जमातें ज़ाहिर है कि PDM का हिस्सा हैं उनसे कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन करेंगे मुझे तो और बात है, कर सकते हैं, लेकिन मुझे जो समझ आई है कि ज़ाहिर है कि एक जमात की मकबूलियत बहुत ज़्यादा थी, एक शख्सियत की मकबूलियत बहुत ज़्यादा थी, अब ज़ाहिर है कि उनकी इर्द गिर्द जो शिकंजा है वो कस गया है, उनकी अपनी कोताहियों की वजह से जो कुछ 9 मई को हुआ। ये PDM का इत्तेहाद सिर्फ उसी जमात को और उन्हीं लीडर को माइनस करने के लिए बना था, इसके बाद जो भी होगा वो अपनी अपनी राह पे होगा। नहीं, ऐसा नहीं था। PDM का इत्तेहाद जो है उनको माइनस करने के लिए नहीं बना था, उस वक्त जो 2018 में धांधली हुई थी उसके खिलाफ बना था। मेन इसका मकसद तो उस वक्त की धांधली को मंजरियाम पे लाना था, जिसको बाद में बहुत सो ने एक्सेप्ट कर लिया, एडमिट कर लिया, जिसमें उस वक्त के आर्मी चीफ भी थे, और उसको इमरान खान साहब भी जो है ना मुसलसल जो है वो कहीं ना कहीं पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसको मानते रहे कि उनको चलाने वाले, उनको लाने वाले, उनको ले जाने वाले, उनको बरकरार रखने वाले जो है वो कौन लोग थे, और वो उनको वालिद मोहतरम भी को उनको कहते रहे कि जो है ना कौम का वालिद कौन हुआ करता है, वो आर्मी चीफ के हवाले से ये फरमाते थे। तो बाकियों ने तो अभी तक एडमिट नहीं किया बहरहाल कौम में, चूँकि वो भी शामिल थे, तो कम से कम एक उनके वालिद तो वो मुमकिन तौर पे हो सकते हैं। ठीक है सेनेटर साहब, मैं चाहूँगी मैं सरदार साहब को इन्वॉल्व करूँ, लेकिन मेरा सवाल ये है कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन नए तजुर्बे की भींट नहीं चढ़ने देंगे मुल्क को। ये नया एक्सपेरिमेंट किस तरफ इशारा कर रहे हैं? कौन सा नया एक्सपेरिमेंट होगा? ये वो एक्सपेरिमेंट तो नहीं है जो इस्तेहकाम पाकिस्तान की शक्ल में आया?
نت نئے تجربات ہوتے رہتے ہیں. میرا ویو تو یہ ہے کہ استحکام پاکستان والی پارٹی جو ہے وہ پاکستان بننے سے بعد ہر وقت موجود رہی ہے مگر مختلف ناموں سے, اور وہ ہر وقت جو ہے وہ اسی طرح سے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ جو ہے نا وہ فٹ ان ہوئی ہے. اب کبھی اس کا نام کچھ رکھ دیا جاتا ہے, کبھی نام اس کا کچھ رکھ دیا جاتا ہے. تو یہ یقیناً جو ہے نا اب تجربے ملک میں ختم ہو جانے چاہیے. اب ہم 75 سال کے ہو گئے ہیں. اب 75 سالوں کے بعد بلکہ 40 سالوں کے بعد تو انسان میں بھی عقل آ جاتی ہے, قوموں میں تو اس سے پہلے عقل آ جانی چاہیے. یعنی جو استحکام پاکستان پارٹی کی شکل میں ہے وہ ایک نیا تجربہ ہے اور ظاہر ہے کہ ہمیں سیکھنا چاہیے. سردار صاحب آپ فرمائیے گا کہ زرداری صاحب کا یہ موقف کہ جب وہ چاہیں گے الیکشن ہوں گے, اور الیکشن چاہے یا کوئی نہ چاہے اس میں آئین کی ایک لمٹ ہے, آئین نے سب تعین کر رکھا ہے, اس کی وضاحت ظاہر ہے کہ ہم لیتے رہتے ہیں گاہے بگاہے, اور اکتوبر جو ہے وہ مہینہ ہے کہ جس میں الیکشن ایکسپیکٹڈ ہیں. زرداری صاحب چاہیں گے تو الیکشن ہوں گے, یہ بات آپ کو سمجھ آتی ہے کہ واقعی وہ چاہیں گے تو الیکشن ہوں گے یا پی ڈی ایم کی مرضی بھی چل سکتی ہے؟ دیکھیے جیسے کہ سینیٹر صاحب کہہ رہے تھے, میں ان سے اتفاق کرتا ہوں, اس ایشو پہ تو کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا کہ سب سے پہلے تو ہم نے آئین کے فیصلے کو دیکھنا ہے. آئین تو یہ کہتا ہے کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونی چاہیے تھی, وہ 90 ڈیز تو کب کے گزر چکے ہیں. اب یہ جو انٹرم گورنمنٹ چل رہی ہے, پنجاب میں چل رہی ہے, جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ سب دیکھ رہے ہیں, میں اس پہ کوئی کامنٹس نہیں دینا چاہتا. لیکن زرداری صاحب کا یہ کہنا کہ ہم چاہیں گے جب تو تب الیکشن ہوگا, میں نہیں سمجھ سکا. ان کا مقصد کیا تھا, کس بنیاد پہ یہ کلیم کر رہے تھے؟ کیا وہ پی ڈی ایم کی حمایت کا ساتھ لے کے بات کر رہے تھے, پی ڈی ایم سے علیحدہ ہو کے وہ بات کر رہے تھے؟ میں نہیں سمجھ سکا اس بات کو. اگر ان کا وہ اتحاد میں تو نہیں ہے, ایل آئی ہیں وہ پی ڈی ایم سے, ایل آئی تو ہے نا ان کے ساتھ. جی جی کیا کہا آپ؟ میں نے کہا وزارتوں میں تو ہے نا, پی پی کے پاس ظاہر ہے کہ وزیر خارجہ پی پی کے ہیں, تو ان کے ساتھ تو ہاں, تو وہ تو ایز این ایل آئی انہوں نے وزارتیں وغیرہ لے رکھی, لیکن وہ بڑی وضاحت سے کہہ چکے ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں. اب یہ انہوں نے ان کے مشورے سے یہ بات کی ہے, میں نہیں کہہ سکتا. اپنی طرف سے انہوں نے یہ بات کی ہے, میں نہیں کہہ سکتا. لیکن یہ ایک پارٹی کے قائد, وہ قائد تو ہیں, چاہے ان کے صاحبزادے ہیں اس وقت چیئرمین, لیکن وہ قائد تو ہیں. وہ کس لحاظ سے یہ کہہ رہے ہیں میں نہیں سمجھ سکا. یہ تو وہ خود ہی جب وضاحت کرنا چاہیں گے وہ وضاحت کر دیں گے. اچھا سردار صاحب, اگر یہ الیکشن آگے ہو جاتے ہیں اور آئین نے جو تعین کیا ہے اس ڈیٹ سے ایکسٹینڈ کر جاتے ہیں 6 مہینے یا سال, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مکمل طور پہ غیر آئینی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ اس کے لیے جو سیٹ اپ لگے گا اور سب چیزیں ہوں گی, آلریڈی پنجاب میں اور کے پی میں جو سیٹ اپ ہے کیئر ٹیکر کا وہ پرولونگ کر چکا ہے, تو یہ آئینی ہوگا یا غیر آئینی ہوگا؟ دیکھیے میں آئین کا تو اس لیے دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے آئین پڑھا ہوا ہے. پڑھا تو بالکل ہوا ہے, لیکن میں ماہر نہیں ہوں. جو باتیں کبھی پڑھ لی تھی آج وہ میرے ذہن میں نہیں ہے, لہذا میں آئین پہ اور کمنٹ تو نہیں کر سکتا. لیکن جو آئین میں مدت تھی 90 دن کی وہ گزر چکی ہے. اس وقت ہم آئین سے باہر جا رہے ہیں, جو کچھ بھی چل رہا ہے اس وقت وہ آئین سے باہر جا رہا ہے. اب یہ کس طرح سے اس کو سمیٹیں گے میں نہیں کہہ سکتا. یہ ہم مختلف چینلز پہ قانون کے جو اور آئین کے جو ماہرین ہیں ان کے سنتے رہے ہیں, جس میں بہت بڑے بڑے نام ہیں, میں کسی کا نام نہیں لینا چاہوں گا, بڑے بڑے نام ہیں, اور وہ اپنی شہرت رکھتے ہیں آئین کے اس پہ کنٹرول ہوتے ہوئے. تو وہ تو اب گزر چکے ہیں. اور ماضی میں بھی آپ نے دیکھا ہے, میں کسی کا نام نہیں لوں گا, کتنی دفعہ آئین کو اڑا دیا گیا ہے, کتنی دفعہ اپنی مرضی کی گئی ہے. کوئی 12 سال رہا ہے, کوئی 8 سال رہا ہے, کوئی 11 سال رہا ہے. کیا آئین, کس آئین کی ہم بات کر رہے ہیں؟ جیسے سینیٹر صاحب کہہ رہے تھے, آئین کو تو ہم نے پیچھے ڈال دیا ہے. اب ہم کس طرح سے الیکشن کرائیں گے؟ اب ایک پارٹی کو یہ نہیں کہنا چاہیے, ایک پارٹی کی قیادت کو یہ نہیں کہنا چاہیے. یہ تو اب عمران خان خود بھی مانگ رہے تھے الیکشن ہونے چاہیے, الیکشن ہونے چاہیے. اب تو وہ بھی خاموش ہو گئے ہیں. میں نہیں کہہ سکتا وہ کیوں خاموش ہو گئے ہیں. اب یہ نئی پارٹی کا جو ذکر کیا جا رہا ہے, ان کے بھی آپ نے کوئی ویوز سنائے ہیں. جی استحکام پاکستان, یہ پارٹیاں پہلے بھی بنی ہیں, اور ہر ایسے دور میں جہاں کوئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی رکاوٹیں آئی ہیں وغیرہ وغیرہ, یہ پارٹیاں بنتی رہی ہیں. ان کا کیا حشر ہوتا رہا ہے وہ تاریخ کا حصہ بن چکے ہیں. اب عمران کی پارٹی کا کیا ہوا وہ بھی اب سب نے دیکھ لیا ہے. لیکن جو حضرات اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ووٹ سارا ان کو مل جائے گا کیونکہ ان کے جو ایم این اے
या एमपीएस उधर छोड़ के इस तरफ आ गए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मैं हैरान हूं कि इस तरह से कैसे वो ज़ाहिर है कि वोट बैंक को वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और वहां से यहाँ कर सकते हैं, लेकिन सवाल मैं यही कह रहा हूँ ना। एग्जैक्टली लेकिन सवाल ये है, यहाँ पे मुझे चूंकि कहा जा रहा है तो मैं दोनों से सवाल ये पूछूंगी कि जो नई जमात बनी है, ज़ाहिर है जिन्होंने बनाई है और जो बना रहे हैं और मजीद मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं, वो इस मुल्क में कोई नया चेंज लाना चाह रहे हैं? नया चेंज आ सकता है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनने से, या फिर वही होगा जो हम हमेशा से देखते आ रहे हैं, पार्टीज बनती हैं, प्लांट की जाती हैं और फिर उनका हशर भी हमारे सामने होता है। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, ये फरमाइएगा कि आईपीपी से, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से आपको कोई मसला तो नहीं है, कोई ख़तरा तो नहीं है? क्योंकि उन्हीं लोगों को वहाँ पर लगाया गया है, आए हैं या बुलाया गया है, उन्होंने खुद ज्वाइन किया है, जो कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हुए थे नाम। नहीं, हमारी ये बेल्ट नहीं है। जिस बेल्ट से ये लोग हैं आम तौर पे, वो उस बेल्ट का वो वोटर हमारा नहीं है, तो हमको कोई ऐसा इमीडिएट प्रॉब्लम नहीं है इनके साथ, मासवाए नज़रियाती प्रॉब्लम्स की, कि नज़रियाती प्रॉब्लम सिर्फ इस हद तक हो सकता है हमारा कि कोई ऐसी पार्टी जो जिसको कोई और बनाए, वो अच्छी बात नहीं है। पार्टियां बननी चाहिए, दस्तूर में इसकी गुंजाइश है, सियासत करने की गुंजाइश मौजूद है, मगर जो है ना वो किसी नजरिए के तहत वजूद में आए, इस तरह से यानी नहीं। ये सेनेटर साहब मुझे करेक्ट कीजिएगा, ये बनाए जाने से क्या मुराद है आपका? कोई और बनाए? कोई बनती हैं, कहीं इधर उधर से बन जाती हैं, खुदरू होती हैं, बरसात होती है तो वजूद में आ जाती हैं, किसी आ जाती हैं या लाई जाती हैं? मुझे जो है यकीनन ये लाई जाती हैं, खुदरू होती हैं मगर लाई जाती हैं, और ये उसमें मखसूस लोग होते हैं, और उसमें जिनको आप उर्फ़ आम में इलेक्टेबल कहते हैं वो होते हैं। तो ये इलेक्टेबल वाला मामला जो है, कि पाकिस्तान का असल जो है वो मर्ज में से एक मर्ज है। अगर आप इस मर्ज को दूर नहीं करना चाहते तो फिर जो है ना, फिर मामला पाकिस्तान इसी तरह से चलेगा जिस तरह से पहले 75 सालों में चलता आया है। इसमें खुदा न खास्ता जो है ना बेहतरी की गुंजाइश नज़र नहीं आती है। हम तो दुआगो हैं, और दुआ और दवा के दोनों के ज़रिए कि पाकिस्तान बेहतर हो, मगर अगर इस तरह से चलाना है तो फिर जो है ना वो लोग नाराज़ हैं, नाराज़ रहेंगे। अच्छा ठीक है सरदार साहब, आप आने वाले टाइम पे किस जमात को देख रहे हैं? क्योंकि ज़ाहिर है कि पीडीएम ने कोशिश तो की थी टेक ओवर करने के बाद, लेकिन जो हालात इस वक्त मुआशी तौर पे लोगों के हैं, मुल्क के हैं, उससे शायद एक परसेप्शन ये है कि मुश्किल हो जाएगा इनमें से किसी भी जमात का इलेक्शन में वोट मांगना। आपको लग रहा है कि पीपल्स पार्टी कुड बी अनदर विन, जो शायद विफाक में आके बैठ जाए और पंजाब में भी जुगाड़ लगा ले? देखिए, आपका ये जो ख्याल है, जो जिसका इजहार आपने किया, ये मुमकिनात में तो है, लेकिन देखिए ना, ज़रा पीछे जाइए। फील्ड मार्शल अयूब खान का मार्शल लॉ लगा, उसके नतीजे में पीपीपी आई थी वजूद में, और वो 68 में या 67 में उनकी बुनियाद रखी गई थी, जब मार्शल लॉ अभी तक कायम था। और इलेक्शन हुआ 70 में, और वेस्ट पाकिस्तान में पीपीपी ने स्वीप कर लिया था, और ईस्ट पाकिस्तान में वो अवामी नेशनल पार्टी स्वीप कर, वो किसी की नहीं आई हुई थी, किसी की बनाई हुई नहीं थी, वो लीडरशिप उनको मिल गई। फील्ड मार्शल अयूब खान का एक मिनिस्टर हुआ करता था, उनको हट के उन्होंने अपनी पार्टी बनाई, उसकी बुनियाद रखी, और वो सारे वेस्ट पाकिस्तान खींच के ले गए। इसी तरह उसके बाद भी आप देखें, अगर एक और मार्शल लॉ आया था, वो भी 8-9 साल 10 साल निकाल गए थे, और वहां भी ये कहा गया था मेरी तो दुआ है कि मेरी जिंदगी किसी को लग जाए। तो ये उनकी जो पुष्ट पनाई थी वो तो होती रही है, लेकिन ऐसी पार्टियां आई हैं वजूद में जिनका किसी के साथ कोई ऐसा ताल्लुक नहीं था, और पीपल्स पार्टी उसकी सबसे बड़ी मिसाल है। इसी तरह अब जैसे सेनेटर साहब कह रहे थे कि उनके इलाके में इन लोगों का कोई असरात नहीं होंगे जो अब इस तरफ जो नई पार्टी में शामिल होते जा रहे हैं। हाँ, वो तो एक आप भी समझ जाएंगी मोहतरमा, मैं भी जानता हूँ कि वो इस खित्ते से ज्यादा लोग हैं जिसे पंजाब कहा जाता है। अब पंजाब में जो माजी की पोजीशन थी आज से 5-6 महीने पहले, 8 महीने पहले, अब वो पोजीशन नहीं रही। वो वोट इमरान खान का था, उसकी पार्टी का था, या नून लीग का था। अब नून लीग में तो कोई ऐसी बड़ी तब्दीली नहीं आई, लेकिन उनकी पार्टी में बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है कि उनके जो
MNAs या MPs या मिनिस्टर्स और गवर्नर्स थे वो छोड़ गए हैं, लेकिन इससे क्या आप ये तासुर ले रही हैं कि PTI का वोट टूट गया है? अब ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका ना सेनेटर साहब जवाब दे सकते हैं ना मैं जवाब दे सकता अच्छा हूं। चले सर, मैं जिसारत ये तो कर जब लेती हूँ, एक इलेक्शन छोटा सा होगा- सवाल दोनों से करने के लिए, और टाइम की किल्लत है। मुझे सरदार साहब हाँ। ये फरमा दें कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फ्यूचर है चेयरमैन का, और बजाते खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात का, क्या है आने वाले दिनों में, क्या मुस्तकबिल क्या है? देखिए, जो हम मीडिया के जरिए सुन रहे हैं या पढ़ रहे हैं, अखबारों में पढ़ रहे हैं, इनके खिलाफ जो इस वक्त चेयरमैन जो हैं PTI के, उनके खिलाफ जो इस वक्त केसेस सामने आ रहे हैं, ये तो इस किस्म के केसेस है कि फिर वो तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। सही, और अगर उनका वजूद नहीं रहता PTI में तो फिर तो पता नहीं, मैं नहीं समझ सकता ठीक ठीक, कि PTI का गॉट क्या योर हाल आंसर। होगा। सेनेटर साहब, आप इस पे क्या कहना चाहेंगे, क्या क्या देख रहे हैं फ्यूचर? फ्यूचर देखिए, इसमें बज़ाहिर तो PTI जो है नज़र नहीं आ रही है आइंदा के मुस्तकबिल में, और अगर वो PTI अगर कोई नज़र आ रही है आपको तो वो फिर शाह महमूद की सरकर्दगी में नज़र आ रही है, और वो ज़ाहिर है वो किसी ने भेजा होगा और किसी के कहने पे गए यानी होंगे। खान साहब और अपनी जो सदारत है पार्टी की, वो शाह महमूद कुरैशी साहब पे सपोर्ट करने वाले हैं? नहीं, वो सपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि कल जो उन्होंने वो अपने लोगों से जो बात की है उसमें शाह महमूद शामिल नहीं थे। ठीक है, तो अब या तो शाह महमूद जो है वो उसी इस्तेकाम पार्टी में जाएंगे, या फिर अगर कोई इसी तरह से एक नया दड़ा बनाएंगे, मगर इमरान खान बज़ाहिर जो ना वो एलिमिनेट हो गए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद थे। सरदार जुल्फ़िकार अली खोसा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सियासत के उफ़क़ पे बहुत सारी जमातें आती और जाती हैं, लेकिन एक चीज़ कायम और दायम रहती है, वो है अवाम का वोट। लेकिन उसे हासिल करने के लिए कभी भी किसी सियासी जमात ने सही मायने में कोशिश नहीं की। आई होप कि आने वाले इलेक्शंस में ये कोशिश नज़र भी आए, चाहे वो किसी की भी जमात और किसी भी सियासी जमात से हो सकती है। बहरहाल कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।